बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं ज़ैन अली। नाज़रीन, हमारा 24 अप्रैल है, दिन है पीर का। पाकिस्तान में ईद उल फितर का आज तीसरा दिन है। यूं तो पाकिस्तान में ईद उल फितर की छुट्टियां थी, 3 दिन तक पूरे पाकिस्तान ने अपने अहले खाना के साथ ईद की छुट्टियां एंजॉय की। लेकिन पाकिस्तान के सियासी मामलात में जो हंगामा खेजी, जो अफरा तफरी है, उसके लिए कोई छुट्टी नहीं थी। इन 3 दिनों के अंदर पाकिस्तान के सियासी मामलात में भी बहुत कुछ हुआ है। पसे पर्दा सियासी मामलात में जो हंगामा खेजी, जो अफरा तफरी है, उसको लेकर बड़े अहम फैसले हुए और बहुत बड़ी बड़ी मुलाकातें हुई हैं। शहबाज शरीफ की हुकूमत बंद गली के अंदर दाखिल हो चुकी है। ये मैं पहले दिन से कह रहा हूं, मैं बार बार ये बात कर रहा था कि शहबाज शरीफ की हुकूमत के लिए बचना नामुमकिन है। ऐन मुमकिन है कि इन 3 दिनों के अंदर शहबाज शरीफ को ठीक से नींद भी ना आई हो, चूंकि उनको इस बात का अंदाजा था कि उनके साथ ईद उल फितर की छुट्टियों के बाद क्या होने जा रहा है, उनकी हुकूमत के साथ क्या होने जा रहा है। क्योंकि हुकूमत जाते हुए, इक़्तिदार जाते हुए किसी को अच्छा नहीं लगता। इसी वजह से आज ईद के तीसरे दिन शहबाज शरीफ की हुकूमत ने वो आखिरी कार्ड खेल दिया है। शहबाज शरीफ साहब ने वो आखिरी पत्ता खेल दिया जो उनके पास मौजूद था। मैं गुज़िश्ता कई दिनों से आपको बता रहा था कि पिछले 3 हफ्तों को उठाकर देख लीजिए, शहबाज शरीफ की हुकूमत, इनके सहूलतकारों ने पूरा जोर लगाया। जो कुछ किया जा सकता था इलेक्शंस को रोकने के लिए, जो कुछ इमरान खान को इलेक्शंस के नैरेटिव से हटाने के लिए किया जा सकता था, वो तमाम काम कर लिए। आज जो आखिरी पत्ता था, जो शहबाज शरीफ के पास आखिरी कार्ड था, आज ईद के तीसरे रोज वो भी खेल दिया। क्योंकि पिछले 3 दिनों के अंदर शहबाज शरीफ ने बैक टू बैक कई मुलाकातें की हैं, पसे पर्दा बड़े अहम राबते फैसले किए हैं। क्योंकि शहबाज शरीफ को इस बात का अंदाजा है कि 27 अप्रैल को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में उनके साथ क्या होने जा रहा है। 27 अप्रैल से ठीक 2 दिन पहले, यानी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फैसले के आने से 2 दिन पहले, शहबाज शरीफ की हुकूमत दरअसल आज खत्म हो चुकी है। शहबाज शरीफ की हुकूमत ने मान लिया है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जो फैसला है 14 मई को इंतखाबात का, हमें वो मानना पड़ेगा, वगरना जुलाई के अंदर आम इंतखाबात करवाने पड़ेंगे। इमरान खान को भी ईद के तीसरे रोज कोई बड़ा पैगाम भेजा गया है। इसी वजह से जुलाई में आम इंतखाबात की तैयारियां शुरू हो गई हैं। कुछ बड़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स और तफसीलात मेरे पास, मैं आपको बताता हूं। पहले शुरू करते हैं कि शहबाज शरीफ के पास कौन सा आखिरी पत्ता था जो अब से कुछ देर पहले खेल दिया गया। फिर इमरान खान क्यों जुलाई में आम इंतखाबात की बात कर रहे हैं, माहौल जुलाई में आम इंतखाबात का क्यों बनता जा रहा है। देखिए, पहली बात तो क्लियर है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला शहबाज शरीफ की हुकूमत को मानना पड़ेगा। मैं बार बार इसीलिए ये बात करता हूं कि अगर किसी के ज़हन में ये कोई खाम ख्याली है या थी कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला शहबाज शरीफ की हुकूमत या कोई और इदारा नहीं मानेगा, तो ये खाम ख्याली आप दूर कर लीजिए। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला तो शहबाज शरीफ साहब के बड़ों को भी मानना पड़ेगा। इसी वजह से शहबाज शरीफ के पास जो जो कार्ड्स हैं, जो जो ये कर सकते हैं, वो कर लिया। कल आपने देख लिया, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की सास की मुबैना ऑडियो सामने आ गई, यानी घरेलू खवातीन तक बात पहुंच चुकी है। उस पर भी मैंने आपसे कुछ देर पहले वीडियो बनाई है कि उस मामले को बाकायदा तौर पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान 26 अप्रैल को टेकअप करने जा रही है। बहरहाल मामला ये है कि अब से कुछ देर पहले शहबाज शरीफ साहब ने यह फैसला किया है कि वो 27 अप्रैल को, ठीक उस दिन जिस दिन सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने शहबाज शरीफ साहब को बुलाया है, उस दिन कौमी असम्बली से एतमाद का वोट लेंगे। यानी एक ऐसी असम्बली से शहबाज शरीफ एतमाद का वोट लेने जा रहे हैं जिस असम्बली के अंदर ओपोजिशन ही नहीं है, जिस असम्बली के अंदर सिर्फ हुकूमत और उनकी इत्तेहादी जमातें हैं। वो एतमाद का वोट लेकर शहबाज शरीफ साहब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को कहेंगे कि क्योंकि पार्लियामेंट ने मेरे ऊपर एतमाद किया है, पार्लियामेंट ने मेरे ऊपर यकीन किया है, मुझे मैंडेट दिया है, इसलिए मैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का फैसला नहीं मानता। ये आखिरी कार्ड था, ये आखिरी पत्ता था शहबाज शरीफ के पास, जो अब से कुछ देर पहले खेल दिया गया है। दिलचस्प बात इसमें क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ के साथ नहीं है। मैं गुज़िश्ता 5 दिन से मुख्तलिफ वीडियोस में आपको बता चुका हूं कि पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ के साथ नहीं खड़ी होगी। कल आप बिलावल भुट्टो का बयान उठा के देख लीजिए, जिसमें उन्होंने ये कहा कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को ऐसे मामलात करने चाहिए जिसमें सुप्रीम कोर्ट की भी इज्जत रह जाए और पार्लिमान की भी इज्जत रह जाए। ये बिलावल भुट्टो का बयान है। हालांकि पूरी मुस्लिम लीग नून कोई एक ऐसा बयान नहीं दे रही। बिलावल भुट्टो जरदारी यानी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी माइंड बना चुकी है कि जुलाई के अंदर आम इंतखाबात करवाए जाए। और याद रखिएगा,
کہ راستہ اب جولائی کے اندر عام انتخابات کا ہی نکلے گا. شہباز شریف کو فی الفور حکومت ختم کرنی پڑے گی, ریزائن دینا پڑے گا, اسمبلیاں تحلیل کرنی پڑیں گی, اگلے 2 مہینے کے لیے کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا اور جولائی کے اندر عام انتخابات ہوں گے, کیونکہ ان تمام سیاسی جماعتوں نے الیکشن تو لڑنا ہے. ان تمام سیاسی جماعتوں کو اپنی اپنی سیاسی بقا کی جنگ لڑنی ہے. کہیں نہ کہیں مقابلہ تو الیکشنز کے اندر جا کر کرنا ہی پڑے گا, الیکشن میں جانا ہی پڑے گا. اب شہباز شریف نے یہ جو اعتماد کا ووٹ لینے کا فیصلہ کیا ہے, سپریم کورٹ آف پاکستان میں اس اعتماد کے ووٹ کی کوئی حیثیت نہیں ہوگی, کیونکہ یہ ایک ایسی اسمبلی ہے جس کے اندر ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے ہی نہیں. ملک کے سب سے بڑی جماعت اس پارلیمنٹ سے باہر ہے. اس اسمبلی سے آپ اعتماد کا ووٹ لے کر کیا ثابت کرنا چاہتے ہیں؟ میں نے آپ کو پہلے کہا تھا کہ پورا زور لگا لیا گیا ہے, اب کوئی راستہ نہیں بچا. یقین کیجئے, مان لیجئے کہ شہباز شریف کی حکومت ایک بند گلی کے اندر داخل ہو چکی ہے. اگر وہ 2-4 اینکرز اور 2-4 تجزیہ نگاروں کے صرف الفاظ کے اوپر زندہ ہے, تو اس کا اندازہ شہباز شریف کو بھی خود ہے کہ عید کے بعد اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہ مانا تو توہین عدالت بھی لگے گی اور حکومت بھی جائے گی. اب درمیانی راستہ کیا ہے؟ درمیانی راستہ یہ ہے کہ پچھلے 3 دنوں کے اندر پس پردہ یہ فیصلے کیے گئے ہیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کو اس بات پر منایا جائے کہ کسی طریقے سے تمام تر سیاسی جماعتیں ایک پیج پر متفق ہوں اور جولائی کے اندر انتخابات کروا لیے جائیں. اسی وجہ سے عمران خان نے بھی کل ایئر وائی کو, جو ماریہ میمن کو انٹرویو دیا, اس میں یہ بات کہی عمران خان نے کہ اگر مئی کے اندر یہ تاریخ دے دیتے ہیں جولائی کی, مئی کے اندر یہ اسمبلی تحلیل کر دیتے ہیں قومی اسمبلی کو, تو ہم جولائی کے اندر عام انتخابات کروانے کے لیے راضی ہیں. اور یاد رکھیے گا, شہباز شریف کی حکومت کے پاس اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے. 14 مئی کو عام انتخابات ہوتے ہوئے ظاہر ہے امکانات بہت کم رہ چکے ہیں, کیونکہ تحریک انصاف کی تیاری تو مکمل ہے, مسلم لیگ نون بائیکاٹ کر چکی ہے, تحریک جو پیپلز پارٹی ہے اس نے بھی ٹکٹیں تقسیم کر دی ہیں, لیکن 14 مئی کو انتخابات ہونے کے امکانات اس وجہ سے کم رہ گئے چونکہ پیچھے دن بہت کم ہے. اب اگر جولائی کے اندر انتخابات ہو جاتے ہیں تو عمران خان کو بہت بڑی کامیابی مل جائے گی, عمران خان کا نیریٹو مقبول ہو جائے گا, جیت جائے گا, سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات بھی رہ جائے گی اور شہباز شریف کی حکومت بھی قدرے بچ جائے گی. اب یہ جو آخری کارڈ تھا, اس کو کھیلنے کا شہباز شریف کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. 3 دن سوچ بچار کر کے, بیک ٹو بیک ملاقاتیں کر کے, پنڈی کے چکر لگا کر, اسلام آباد آپارا کے چکر لگا کر فیصلہ یہ کیا گیا کہ شہباز شریف ایک ایسی پارلیمان سے اعتماد کا ووٹ لیں جس پارلیمان کی کوئی حیثیت نہیں ہے, جس پارلیمان میں صرف شہباز شریف ہیں, ان کے اپنے اتحادی حکومت ہے, کوئی ایک اپوزیشن کا بندہ نہیں ہے. اس پارلیمان سے اعتماد کا ووٹ لے کر سپریم کورٹ آف پاکستان کو یہ کہنے جا رہے ہیں جاؤ ہم تمہارا حکم نہیں مانتے, 14 مئی کو الیکشن نہیں کرواتے. 26 اپریل کو تمام تر سیاسی جماعتوں کی ایک نشست ہونے جا رہی ہے. آج 24 ہے, پرسوں یہ نشست ہوگی, اس کے اندر کوئی درمیانی راستہ نکالا جائے گا. بار بار یہ بات کر رہا ہوں کہ شہباز شریف کے پاس کوئی راستہ نہیں ہے. ہر صورت میں شہباز شریف کو حکومت ختم کرنی پڑے گی, ورنہ توہین عدالت ان کو نظر آ رہی ہے. اور پیپلز پارٹی آج کے دن تک شہباز شریف کے ساتھ, سپریم کورٹ کے ساتھ محاذ رائی میں نہیں کھڑی ہوئی. اس وجہ سے شہباز شریف کو اب ہر حالت میں جولائی کے اندر عام انتخابات کروانے کے لیے ماحول بنانا پڑے گا. اور پس پردہ اس معاملے کے اوپر بہت زیادہ کام شروع ہو چکا ہے, تیاریاں بھی شروع ہو چکی ہیں. میں انشاءاللہ آئندہ آنے والے دنوں میں اس پر ضرور آپ کو اپڈیٹ کروں گا. انٹل نیکسٹ ٹائم, اللہ حافظ.